अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज की जो मेरी वीडियो है मैं आपको दिखाने वाला हूँ स्कूल बस। ये स्कूल बस है, ये 45 सीटर स्कूल बस है। ये आप देख रहे हो। आज मैं बताऊंगा कि ये आप कैसे ले सकते हो जो हमारे हैवी ड्राइवर सऊदी अरब में हैं या सऊदी अरब से जो बाहर हैं, इसके बारे में जो मालूमात जानना चाहते हैं उनको मैं आज इसके बारे में बताता हूँ। तो आज की जो वीडियो है बस वही स्कूल बस के बारे में है। तो मैं आपको बताऊँगा कि इसमें कितनी सैलरी मिल रही है और क्या फ़ायदा और क्या नुकसान है, सब आपको बताऊँगा इंशाल्लाह। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। ये स्कूल बस जितनी बड़ी होगी इतनी तनख्वाह इसकी ज़्यादा है, जितनी बड़ी होगी इतनी तनख्वाह इसकी ज़्यादा है। जो 26 सीटर है उसकी तनख्वाह जो है वो 2200 रियाल है डीज़ल के साथ। ये शिरका जो है, ये कंपनी डीज़ल के पैसे अलग से नहीं देती है, जो तनख्वाह है उसी में से आपने डीज़ल डलवाना है। चाहे 200 रियाल का डीज़ल खा ले, 400, 300, 400। जो लोग बिल्कुल पास में, जिनको बाई चांस छोटा गांव मिल जाता है या एक दो छोटे छोटे गांव मिल जाते हैं जहां से उन्होंने बच्चे लेके आने होते हैं, स्कूल में छोड़ने होते हैं और वापस घर में छोड़ने होते हैं। सुबह तकरीबन 5 बजे रूम से निकलना पड़ता है और 6:40 पर आजकल के टाइम में 6:40 पे बच्चों को आपने स्कूल में छोड़ना है और तकरीबन 7 बजे, 2.5 घंटे सुबह कर लो और 2 घंटे आपने ज़ोहर के टाइम 12 से लेकर 2 बजे तक। और तनख्वाह आपकी बच जाती है अगर स्कूल पास में हो, गांव छोटा हो, थोड़े बच्चे मिल जाएं स्कूल छोड़ने के लिए। बाई चांस ये होता है, वैसे तो उनकी कोशिश होती है कि जितने भी बच्चे स्कूल में बस में बैठ सकते हैं वो सबको बिठाते हैं और बच्चों को कहते हैं कि आप स्कूल पर आओ जाओ। ज़्यादातर लोग होते हैं जो सरकारी नौकरियां करने वाले होते हैं, वो ये काम करते हैं कि सुबह अपने बच्चों को स्कूल छोड़ के चले जाते हैं। वो इस वजह से कि स्कूल की बस पूरे गांव में या 1-2 गांव में, 3-4 गांव में घूम के फिर स्कूल पहुंचेगी। तो बच्चों को सुबह सुबह उठा के तैयार करके उनको भेजना होता है। और जिनके वालिदैन या जिनके घर से कोई बंदा सरकारी नौकरी करता है तो वो सुबह सुबह उठ के जब ख़ुद जाते हैं नौकरी पर तो वो ख़ुद बच्चों को स्कूल छोड़ के चले जाते हैं और 12 बजे जो बस ड्राइवर है उसको कह देते हैं कि आपने वापस लेके आना है। तो 2 घंटे सुबह का ड्यूटी, 2 घंटे सुबह की ड्यूटी है और 2 घंटे ज़ोहर के टाइम। बाकी तो अगर कोई और आप भी साथ काम करते हैं, कोई छोटी गाड़ी है आपके पास, बुकिंग या डाइना वगैरह हो गया, गल्लाब वगैरह हो गया, जो सऊदी अरब में काम करते हैं, तो उनके लिए ये ज़बरदस्त है। साथ में अपना काम भी जारी रखें और साथ में ये स्कूल की बस भी चलाएं। और ये जो बड़ी बस है इसके ऊपर वो तनख्वाह देते हैं 2800 रियाल, कभी कभी 2750 आती है अकाउंट में, कभी कभी 2800। और ये जो तनख्वाह है ये भी डीज़ल के साथ है। और इन गाड़ियों के इतने बड़े इंजन नहीं होते हैं, 300-400 का डीज़ल खाती है। तो बाई चांस अगर बड़ा गांव मिल जाए या 2-4 गांव 300-400 का डीज़ल खाती है, इससे ज़्यादा ये डीज़ल नहीं खाती है। और इसमें से फिर 2200-2400 रियाल आपको आराम से बच जाता है। अभी मैं आपको बताऊं इसको लेने का क्या तरीका है। मैं आपको बताता हूं कि ये आप कैसे ले सकते हो और कैसे इसको चला सकते हो और कैसे आपने इसके पेपर बनाने हैं। कफ़ील को अगर आप मना लो कि 400-500 रियाल आप महीने को उसका दे दो और बाकी तनख्वाह आपकी बच जाएगी, चाहे 1500-1800। अगर बड़ी बस आप चला सकते हो, बड़ा लाइसेंस है आपके पास, तो
اگر ٹریفک پولیس والے روکتے ہیں تو وہ صرف اسکول کی بسوں پر جتنے بھی ڈرائیور ہوتے ہیں ان کا لائسنس چیک کرتے ہیں، کیونکہ یہ جو ہے نا بڑی بڑی جو شیخ ہیں سعودی عرب کے ان کی بسیں ہوتی ہیں، تو یہ زیادہ تنگ نہیں کرتے ہیں، اور اقامہ بہت کم مانگتے ہیں، ہیوی لائسنس مانگتے ہیں آپ سے، وہ اگر آپ کو ہوگا تو جرمانہ نہیں ہوگا۔ باقی کفیل کا پتاکہ چاہیے، کفیل کا آئی ڈی کارڈ چاہیے، اس کے نام پر کفیل کی یہ جو بس ہے یہ اس کے نام سے نکل جائے گی، وہ اپنے نام سے، اس کا اپنا میڈیکل ہوگا ہاسپٹل سے، تو جب اس کا میڈیکل ہوگا تو میڈیکل، یہ جو بس چلانے والے کا میڈیکل بیسیکلی یہی ہوتا ہے کہ اس کو کوئی ایسی بیماری نہ ہو جو بچوں میں منتقل ہو جائے، بچے بیمار نہ ہوں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سعودی لوگ جو ہے نا اپنے بچوں کا بہت خیال رکھتے ہیں، اور گورنمنٹ بھی اور سعودی لوگ بھی۔ اچھا، یہ 2 پیپر چاہیے اور کچھ بھی نہیں چاہیے، بینک اکاؤنٹ چاہیے تو وہ سعودی اپنا دے دے گا، تو جب اس کے اکاؤنٹ میں تنخواہ آئے گی تو وہ آپ کو نکال کر دے دے گا۔ باقی 26 کو یا 27 کو صبح تنخواہ آ جاتی ہے، اور ہاں یہ بات ہے اگر کچھ خرابی ہو، ایکسیڈنٹ ہو تو جتنا بھی نقصان ہوگا وہ ڈرائیور کو بھرنا پڑے گا، چھوٹا موٹا کدھر سے سائڈ سے اگر گاڑی لگ گئی ہے تو وہ آپ کو جرمانہ بھرنا پڑے گا، اور وہ آپ سے باہر سے نہیں ٹھیک کروا سکتے، وہ کمپنی والے خود ٹھیک کریں گے اور آپ کی تنخواہ میں سے 200-400 ریال جتنا نقصان ہوگا وہ کاٹ لیں گے۔ باقی گاڑی خراب ہو، ٹائر پنچر ہو تو وہ خود گاڑی ٹھیک کریں گے، خود پنچر لگوا کے دیں گے، بہت دور دور سے ان کی گاڑیاں آتی ہیں، اور سفری مکینک ہوتے ہیں، وہ جہاں پہ بھی گاڑی خراب ہو وہاں پہ ٹھیک کر کے آپ کو دے دیں گے۔ تو یہ آج کی معلومات ہے۔ تو جیسے سعودی عرب کے حالات چل رہے ہیں، تو مجھے تو یہ 2 سال ہو گئے ہیں، ساتھ میں پانی کا کام بھی کر رہا ہوں اور ساتھ میں یہ اسکول بس بھی چلا رہا ہوں، تو بہت زبردست کام ہے۔ 1500-1800 ریال بھی اگر بچ جاتا ہے تو زبردست، الحمدللہ۔ اور آپ بھی یہ گاڑی لے سکتے ہو اپنے کفیل سے بات کر کے۔ جو سعودی لوگ ڈرتے ہیں یا بہت زیادہ قانون سے ڈرتے ہیں تو پھر تو وہ اس پنگے میں نہیں پڑنے والے، کیونکہ چھوٹی موٹی جو بھی ذمہ داری ہوگی وہ ان کی ہوگی۔ تو اور بھی بہت سارے طریقے ہیں اس کمپنی میں اپنا نقل کفالہ کروانے کے لیے، تو میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو اس کے اوپر بناؤں گا کہ آپ اس کمپنی میں کیسے ٹرانسفر کر سکتے ہو، اور پھر آپ اس کمپنی کے ہو جاؤ گے، یہ نہ لوگ نقل کفالہ دیتے ہیں نہ اور کوئی اپنا آپ کام کر سکتے ہو، پھر اسکول بس ہی چلانی پڑے گی بس، اور آپ کچھ نہیں کر سکتے ہو۔ اگر آزاد رہ کے آپ نے کام کرنا ہے تو میرے خیال میں زیادہ بہتر ہے۔ اگر حالات صحیح نہیں ہیں اور آپ کے پاس کام نہیں ہے تو پھر کمپنی میں جا کے کام کرنا زیادہ بہتر ہے۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو سعودی عرب کے بارے میں، کام کے بارے میں، سعودی عرب کے کچھ بھی معلومات آپ کو چاہیے تو کمنٹس کر سکتے ہیں، تو میں انشاءاللہ اس کے اوپر ویڈیو بنا کے، یہ میرے کچھ دوستوں نے پوچھا تھا کہ مجھے وہ دیکھ رہے تھے کہ میں اسکول بس بھی چلا رہا ہوں اور پانی کی گاڑی بھی چلا رہا ہوں، تو میں نے سوچا اس کے اوپر ایک ویڈیو بنا دیتا ہوں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک ہم لوگوں کو ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔